नाज़रीन, कुरान करीम में बयान शुदा वाक़ियात और किस्स में सबसे बड़ा किस्सा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का है। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के उलुल आज़म रसूल थे। आपका किस्सा कुरान करीम की 73 सूरतों में जाँ बजा फैला हुआ है। अल्लाह ताला ने आपको बड़ी शान और रुतबा अता फरमाया था। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह से हम कलाम होने का शर्फ भी अल्लाह ने बख्शा था। आप अलैहिस्सलाम कोह तूर पर अल्लाह से हम कलाम होते थे। नाज़रीन, अब जिक्र करते हैं सफ़र मजमउल बहरैन के बारे में। एक रिवायत है कि जब फ़िरौन माँ अपने लश्कर के दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में किरार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इस तरह मुकालमा शुरू हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला, तेरे बंदों में से सबसे ज़्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मेरा जिक्र करता है और मुझे कभी फरामोश न करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे बेहतर फैसला करने वाला कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हक के साथ फैसला करे और कभी भी ख्वाहिश इंसानी की पैरवी ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरे बंदों में सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह उसे कोई एक ऐसी बात मिल जाए जो उसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या उसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज्यादा इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, खिज़र तुमसे ज्यादा इल्म वाले हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं उन्हें कहाँ तलाश करूं? अल्लाह ताला ने फरमाया, साहिल समंदर पर चट्टान के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं वहां कैसे और किस तरह पहुंचूं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफर करो, जहां वो मछली गुम हो जाए बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम और शागिर्द हज़रत योशा बिन नून बिन अफ़राईम बिन यूसुफ अलैहिमुस्सलाम को अपना रफ़ीक सफ़र बनाकर मजमउल बहरैन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में से तड़प कर समंदर में कूद गई और जिस जगह पानी में डूबी वहां पानी में एक सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हज़रत योशा बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई, तो उन्होंने अर्ज किया कि ये चट्टान के पास जहां आप सो गए थे मछली कूद कर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो इस जगह की तलाश थी। बहरहाल फिर आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की जगह बताई गई थी। वहां पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुजुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि इस जमीन में सलाम करने वाले कहां से आ गए? फिर उन्होंने कहा, आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया कि जी हाँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्मुल शराए जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, क्या आप मुझे इसकी इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूं, ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो अलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दे दें? तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र न कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूंगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूंगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त ये है कि आप मुझसे किसी बात के मुताल्लिक कोई सवाल नहीं करेंगे, यहाँ तक कि मैं खुद आपको बता दूं। गर्ज इस अहद व मुआहदे के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा और यूशा बिन नून अलैहिमुस्सलाम को अपने साथ लेकर समंदर के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि एक कश्ती पर नजर पड़ी और कश्ती वालों ने इन तीनों साहिबान को कश्ती पर सवार कर लिया और कश्ती का किराया भी नहीं मांगा।
جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے ایک کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے سوال کیا کہ کیا تم نے اس لیے اس کو چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈوبا دوں؟ بے شک یہ تم نے بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کیا میں نے آپ سے کہہ نہیں دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے کو چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کتاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا کہ تم نے ایک ستھری جان بے کسی جان کے بدلے قتل کر دی، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا کہ میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت قبول نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے اور آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور فرمایا تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیب دار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصدن ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیب دار کر دیا تاکہ ظلم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہ سکے۔ اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک و صالح تھے، اور یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اور والدین اس لڑکے کے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف و خطرہ نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت دے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے جاتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لے، اس لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خدا بند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے، اور اے موسیٰ علیہ السلام آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس چلے گئے۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی ایمان میں رکھے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے لڑنے والوں کی مدد فرمائے، اور ان کے ذریعے تمام امت کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرمائے اور ذلت سے نکال کر عزت عطا فرما دیں۔ ہماری اس جان کو اپنے دین کے لیے قبول فرما لیں، ہمیں سیدھے راستے پر چلائے اور ہم پر اپنا رحم فرمائے، اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ